पर मुहम्मद व आले मुहम्मद। दुआ है खालिक कायनात आपका मजलिस अज़ा में तशरीफ़ लाना बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में शर्फ़ कबूलियत से सरफराज हो। अपने आप को ज़माने की सारी उलझनों से दूर करने के लिए और फ़कत मजलिस हुसैन में अपना ज़हन रखने के लिए कि खालिक कायनात मारिफत अहले बैत के चंद मोती आज की इस मजलिस से हमें अता फरमा दे। बावाज़ बुलंद सलावत। हमारा ये अक़ीदा है हमारे मरने के बाद हमारा नाम-ए आमाल बंद नहीं होता। खालिक कायनात ने करीम अल्लाह ने एक ख़ास करम किया है। जब हमारे बदन से रूह परवाज़ कर जाती है तब भी आवाज़ कुदरत आती है, मेरे बंदा का नाम-ए आमाल बंद करो। इसके लवाहिकीन, इसके चाहने वाले, इसकी औलाद जितने भी नेक आमाल इसके नाम-ए आमाल में भेजेंगे उसका सवाब इसे पहुँचाते चलो। वो मजलिस हुसैन हो, वो कुरान करीम की तिलावत हो, वो किसी को पानी की सबील लगाने का एहतमाम हो, हर जगह कोई भी नेकी कोई करे किसी के साथ करे, अल्लाह उसके नाम-ए आमाल में अजर लिखता चला जाता है। और सबसे ज़्यादा हकदार हैं मेरी और आपकी नेकियों के हमारे वालिदैन इस दुनिया से जो रुखसत हो चुके हैं, हमारे आबा व अजदाद जो इस दुनिया में अब नहीं हैं, वो मुंतज़िर हैं। रिवायात के जुमले हैं कि हर शबे जुमा अरवाह घर में लौट के आती हैं और वो कहती हैं, इंतज़ार करती हैं, ए दुनिया की मसरूफियात में मसरूफ़ इंसान, देख मैं तेरी माँ आज तुझसे कुछ लेने के लिए आई हूँ, मुझे कुछ नेकियाँ करके दे दे ताकि मैं जाऊँ और वहाँ खुश हो सकूँ। और जब बड़ी देर तक माँ इंतज़ार करती रहती है, दुनिया से गया हुआ बाप इंतज़ार करता रहता है और इंसान शब जुमा भी अपने औलाद के साथ मसरूफ़ रहता है, इतनी भी तौफीक नहीं होती कि खाना खाने के बाद अपनी औलाद से कहे तुम नन्हे नन्हे हाथ बुलंद करो और फातिहा पढ़ के तुम्हारे दादा को, तुम्हारे नानी को, तुम्हारी दादी को ईसाल कर देते हैं। तो फिर मायूस हो महरूम वो रूह पलटती है और जब रूहें आलम अरवाह में एक दूसरे के साथ मुलाकात करती हैं तो कुछ अरवाह खुश होती हैं और कुछ परेशान होती हैं। परेशान अरवाह खुश रूहों से पूछती हैं तुम खुश क्यों हो? वो कहती हैं हम आज घर गए थे, हमारे घर वालों ने हमारे लिए कुछ तोहफे भेजे हैं इसलिए हम बड़ी खुश हैं। और कुछ मायूस रूहें जब खुश रूहें इनसे पूछती हैं तुम परेशान क्यों हो, तो आवाज़ आती है हम भी गए थे कुछ लेने के लिए लेकिन हमें दिया नहीं गया। एक आलिम दीन से एक वाक़या सुना तो बहुत खूबसूरत वाक़या है, मैंने खुद किसी किताब से पढ़ा नहीं लेकिन आलिम दीन मोतबर आलिम दीन है जिनसे मैंने वाक़या सुना कि एक शख्स है जो आलम बरज़ख में खाने पीने की बहुत ज़्यादा उसके पास एक ढेर लगा हुआ है, उसको चुनने की ज़रूरत नहीं पड़ रही। और कुछ दूसरे अफराद हैं जो आलम बरज़ख में खाने पीने की चीज़ें चुन रहे हैं, ढूंढ रहे हैं, तलाश कर रहे हैं। कहने वाले ने कहा, पूछने वाले ने पूछा आपके पास ढेर क्यों है, इनके पास कुछ है क्यों नहीं? कहा इनके लवाहिकीन इनके लिए कुछ भेजते नहीं हैं, इनको यहाँ सहराओं से तलाश करके खाना पड़ता है। मेरा एक बेटा है जो कुरान पढ़ के दुकान में जाता है, कुरान पढ़ता रहता है, नेक आमाल करता रहता है और मुझे वो एक दिन भी नहीं भूलता, इसलिए
میرے پاس یہ ساری چیزیں موجود ہوتی ہیں جو مجھے چاہیے ہوتی ہیں. اور دوسری رات جب خواب میں دیکھا تو وہ بھی بزرگ جن کے پاس ڈھیر تھا وہ بھی چن رہے تھے, وہ بھی تلاش کر رہے تھے. یہ حیران ہوا, کیا ہوا, آپ کیوں چن رہے ہو؟ کہا میرا بیٹا دنیا سے رخصت ہو گیا ہے, آج میرا بھی بھیجنے والا کوئی نہیں ہے. جب یہ خواب دیکھنے والا انسان دکان پہ گیا نا تو اس نے دیکھا ہے واقعا دکان بند تھی اور وہ جوان جو تلاوت قرآن کر رہا تھا آج وہاں موجود نہیں تھا. میں اپنے نوجوانوں سے کہوں گا, بزرگوں سے گزارش کروں گا, بزرگوں کو تو یاد کیا وہ سبق سنانے آتا ہوں نا, اپنی آنے والی اولاد کو سکھائیے, یاد دلائیے. یہ زندگی بڑی تھوڑی سی ہے, اس زندگی کی کوئی مدت نہیں ہے. ارباب عز و دانش, سامعین گرامی قدر, میرے محترم سنی شیعہ سامعین, آپ تشریف فرما ہیں. ماہرین کہتے ہیں کہ انسان کو دنیا میں آئے 2 لاکھ سال کا عرصہ بیت چکا ہے اور ہر ایک کو کتنی زندگی ملی ہے, 60 یا 70 یا 80 سال. آپ خود سمجھدار ہیں, میں آپ کو آج کی کرنسی میں سمجھاتا ہوں. ایک طرف 2 لاکھ روپے رکھ دیں, ایک طرف 60 یا 70 روپے رکھ دیں, تو آپ کہیں گے ان کی اس کے مقابل میں کوئی اوقات اور ویلیو نہیں ہے. مجھے اور آپ کو اپنا کردار ادا کرنے کے لیے جو زندگی میں وقت ملا ہے, جسے ہم کہتے ہیں لمبی زندگی, نہیں, یہ لمبی زندگی نہیں ہے. عالم برزخ میں قرآن کی آیات ہیں کہ جب ان سے پوچھا جائے گا کتنا رہ کے آئے ہو تو یہ کہیں کہ دنیا میں 1 دن رہے ہیں یا آدھا دن رہے ہیں یا 1 صبح رہے ہیں اور 1 شام رہے ہیں. بس میرے دوستو آپ کے دل متوجہ ہو گئے. میں چاہتا یہی تھا کہ رسم سمجھ کے آپ مجلس کا آغاز نہ کیا کریں, ایک عادت سمجھ کے آغاز نہ کیا کریں, بلکہ سورہ فاتحہ کی طرف پوری توجہ کے ساتھ, اس کے معانی کی طرف توجہ کے ساتھ اور اس اہمیت کے ساتھ کہ اس کی بڑی قیمت ہے جو ہم یہاں آ کے ذکر حسین کرتے ہیں, ذکر خدا کرتے ہیں, ذکر قرآن کرتے ہیں. رحم اللہ من قرأ الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله واحد. کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے. اللہ الصمد, اللہ بے نیاز ہے, کسی کا محتاج نہیں ہے. لم یلد ولم یولد, نہ کوئی اس کا بیٹا ہے نہ وہ کسی کا بیٹا ہے. ولم یکن لہ کفوا احد, نہ ہی کوئی بھری کائنات میں اس کا سر ہے. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الأحياء منهم والأموات. طاب اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. خلوص بھری صلوات على اس سے ایک بلند آواز سے صلوات کریے.